आप देख रहे हैं उर्दू खबर। नाज़रीन मोहतरम, पिछली वीडियो में आपको बतलाया था कि अब्दुल मुत्तलिब ने हरम में दाखिल होकर बैतुल्लाह के दरवाजे की जंजीर पकड़ी और ये दुआ की कि अल्लाह, ये बंदा अपने काफिले और अपनी जमात की हिफाजत कर रहा है, तो अपने घर यानी बैतुल्लाह की हिफाजत फरमा। अबरा का लश्कर फतह हासिल न कर सके, उनकी ताकत तेरी ताकत के आगे कुछ भी नहीं। आज सलीब कामयाब न हो। नाज़रीन मोहतरम, सलीब का लफ्ज़ इसलिए बोला कि अबरा ईसाई था और सलीब को ईसाई अपने निशान के तौर पर साथ लेकर चलते थे। अब उन्होंने अपनी कौम को साथ लिया और हरा पहाड़ पर चढ़ गए, क्योंकि इनका ख्याल था कि वह अबरा का मुकाबला नहीं कर सकेंगे। और फिर अल्लाह ताला ने परिंदों के झुंड भेज दिए। ये अबाबीलें थीं, उनमें से हर एक परिंदे की चोंच में पत्थर के तीन टुकड़े थे। ये पत्थर परिंदों ने अबरा के लश्कर पर गिराने शुरू कर दिए। जो ही ये पत्थर उन पर गिरे, उनके टुकड़े हो गए, बिल्कुल इसी तरह के जैसे आज किसी के ऊपर बम गिराया जाए। नाज़रीन मोहतरम, इसका जिक्र सूरह फील में दर्ज है। बिल्कुल इसी तरह खाया हुआ बुस बन गए थे। अबरा का हाथी महमूद अलबत्ता उन कैंकरियों से महफूज रहा, बाकी सब हाथी तहस नहस हो गए। ये हाथी 13 अदद थे, जैसा कि सूरह फील में आता है। अबरा और उसके कुछ साथी तबाही का ये मंजर देखकर बुरी तरह भागे, लेकिन परिंदों ने उनको भी ना छोड़ा। अबरा के बारे में तबकात में लिखा है, तो उसके जिस्म का एक अज़ब अलहदा होकर गिरता चला गया, यानी वो भाग रहा था और उसके जिस्म का एक हिस्सा अलग होकर गिर रहा था। दूसरी तरफ अब्दुल मुत्तलिब इस इंतजार में थे कि कब हमला होता है, लेकिन हमलावर जब मक्का में दाखिल ना हुए तो वो हालात मालूम करने के लिए नीचे उतरे। मक्का से बाहर निकले, तब उन्होंने देखा कि सारा लश्कर तबाह हो चुका है। खूब माले गनीमत उनके हाथ लगा, बेशुमार सामान हाथ में आया। माल में सोना चांदी भी बेतहाशा था। लश्कर में से कुछ लोग ऐसे भी थे जो वापस नहीं भागे थे, ये मक्का में ही रह गए थे। उनमें अबरा के हाथी का हावत भी था, जो महमूद को आगे लाने में नाकाम रहा था। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वाक़े के चंद दिन बाद पैदा हुए। आप जिस मकान में पैदा हुए वो सफ़ा पहाड़ी के करीब था। हज़रत काब अहबार रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रवायत करते हैं कि मैंने तौरात में पढ़ा था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश मक्का में होगी। ये काब पहले यहूदी थे, इसलिए तौरात में पढ़ा करते थे। जब आपकी विलादत की इत्तला सरदार अब्दुल मुत्तलिब को मिली तो आप उस वक्त खाना काबा का तवाफ कर रहे थे। इत्तला मिलने पर घर आए। सरदार अब्दुल मुत्तलिब आपको अपने साथ खाना काबा ले आए और उनको गोद में लेकर तवाफ करते रहे। फिर वापस लाकर हजरत आमना को दिया। आपको अरब के दस्तूर के मुताबिक एक बर्तन से नापा गया, लेकिन वो बर्तन टूटकर आपके ऊपर से हट गया। इस वक्त आप अपना अंगूठा चूसते नजर आए। इस मौका पर शैतान बुरी तरह चीखा। तफसीर इब्ने मक़रद में है कि शैतान सिर्फ 4 मरतबा चीखा। पहली बार उस वक्त जब अल्लाह ताला ने उसे मालूम ठहराया, दूसरी बार उस वक्त जब उसे जमीन पर उतारा गया, तीसरी बार उस वक्त जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई, और चौथी मरतबा उस वक्त जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सूरह फातिहा नाज़िल हुई। इस मौका पर हज़रत हसन बिन साबित रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं, मैं 8 साल का था, जो कुछ देखता और सुनता था उसको समझता था। एक सुबह मैंने यसरब यानी मदीना मुनव्वरा में एक यहूदी को देखा। वो एक ऊंचे टीले पर चढ़कर चिल्ला रहा था। लोग उस यहूदी के गिर्द जमा हो गए और बोले, क्या बात है, क्यों चीख रहे हो? यहूदी ने जवाब दिया, अहमद का सितारा तलू हो गया है और वो आज रात पैदा हो गए हैं। हज़रत हसन बिन साबित रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बाद में 60 साल की उम्र में मुसलमान हुए थे। 120 साल की उम्र में उन्होंने वफात पाई। गोया ईमान की हालत में 60 साल जिंदा रहे। बहुत अच्छे शायर थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपने अशार में तारीफ किया करते थे और दुश्मनों की बुराई अशार में बयान करते थे। गज़वात के मौका पर अशार के जरिए मुसलमानों को जोश दिलाते थे। इसी बुनियाद पर इन्हें शायर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खिताब मिला। हज़रत काब अहबार फरमाते हैं कि मैंने तौरात में पढ़ा कि अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत के वक़्त की खबर दे दी और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम बनी इसराइल को इसकी इत्तला दे दी थी। इस सिलसिले में उन्होंने फरमाया था, तुम्हारे नजदीक जो मशहूर चमकदार सितारा है, जब वो हरकत में आएगा तो वही वक्त रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का होगा। ये खबर बनी इसराइल के उलमा एक दूसरे को देते चले आए थे
اور اس طرح بنی اسرائیل کو بھی یہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا وقت یعنی اس وقت کی علامت معلوم تھی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک یہودی عالم مکہ میں رہتا تھا۔ جب وہ رات آئی جس میں یہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تو وہ قریش کی ایک مجلس میں بیٹھا تھا۔ اس نے کہا، کیا تمہارے ہاں آج کوئی بچہ پیدا ہوا ہے؟ لوگوں نے کہا، ہمیں تو معلوم نہیں۔ اس پر اس یہودی نے کہا، میں جو کچھ کہتا ہوں اسے اچھی طرح سن لو۔ آج اس امت کا آخری نبی پیدا ہو گیا ہے اور قریش کے لوگوں وہ تم میں سے ہے، یعنی وہ قریشی ہے۔ اس کے کندھے کے پاس ایک علامت یعنی مہر نبوت ہے۔ اس بچے کی ایک علامت یہ بھی ہے کہ وہ 2 رات تک دودھ نہیں پیے گا۔ ان باتوں کا ذکر اس نے نبوت کی علامت کے طور پر پرانی کتابوں میں پڑھا تھا۔ علامہ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ یہ بات درست ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 دن تک دودھ نہیں پیا تھا۔ یہودی عالم نے جب یہ باتیں بتائیں تو لوگ وہاں سے اٹھ کر چلے گئے۔ انہیں یہودی کی باتیں سن کر بہت حیرت ہوئی۔ جب وہ لوگ گھروں کو پہنچے تو ان میں سے ہر ایک نے اس کی باتیں اپنے گھر کے افراد کو بتائیں۔ عورتوں کو چونکہ حضرت آمنہ کے ہاں بیٹا پیدا ہونے کی خبر مل چکی تھی، اس لیے انہوں نے اپنے مردوں کو بتایا تو انہوں نے جا کر یہودی کو بتلایا اور یہودی نے کہا، مجھے وہاں پر لے چلو۔ یہودی نے وہاں درخواست کی کہ مجھے بچہ دکھایا جائے۔ لوگوں نے آپ کے کندھے پر سے کپڑا ہٹایا۔ یہودی کی نظر جو ہی مہر نبوت پر پڑی تو وہ فوراً بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ اسے ہوش آیا تو لوگوں نے اس سے پوچھا، تمہیں کیا ہو گیا تھا؟ جواب میں اس نے کہا، میں اس غم سے بے ہوش ہوا تھا کہ میری قوم میں سے مہر نبوت ہوگی۔ اے قریشیو، اللہ کی قسم، یہ بچہ تم پر زبردست غلبہ حاصل کرے گا اور اس کی شہرت مشرق سے مغرب تک پھیل جائے گی۔ ملک شام کا ایک یہودی عسیس مکہ سے کچھ فاصلے پر رہتا تھا۔ وہ جب بھی کسی کام سے مکہ آتا، وہاں کے لوگوں سے ملتا اور ان سے کہتا، بہت قریب کے زمانے میں تمہارے درمیان ایک بچہ پیدا ہوگا، سارا عرب اس کے راستے پر چلے گا اور اس کے سامنے ذلیل اور پست ہو جائے گا، وہ عجم اور اس کے شہروں کا بھی مالک ہو جائے گا۔ یہی اس کے زمانے کا وقت ہے۔ جو اس کی نبوت کے زمانے کو پائے گا اور اس کی پیروی کرے گا وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہوگا۔ جس خیر اور بھلائی کی وہ امید کرتا ہے وہ اس کو حاصل ہوگی، اور جو شخص اس کی نبوت کا زمانہ پائے گا مگر اس کی مخالفت کرے وہ اپنے مقصد اور آرزوؤں میں ناکام ہوگا۔ مکہ معظمہ میں جو بھی بچہ پیدا ہوتا وہ یہودی اس بچے کے بارے میں تحقیق کرتا اور کہتا، ابھی وہ بچہ پیدا نہیں ہوا۔ آخر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے تو عبد المطلب اپنے گھر سے نکل کر اس یہودی کے پاس پہنچے۔ اس کی عبادت گاہ کے دروازے پر پہنچ کر انہوں نے آواز دی۔ عسیس نے پوچھا، کون ہے؟ انہوں نے بتایا کہ میں عبد المطلب ہوں۔ پھر اس نے پوچھا، تم اس بچے کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ اس نے انہیں دیکھا اور پھر بولا، ہاں، تم ہی اس بچے کے باپ ہو سکتے ہو۔ بے شک وہ بچہ پیدا ہو گیا ہے جس کے بارے میں تم لوگوں سے کہا کرتا تھا، وہ ستارہ آج طلوع ہو گیا ہے، جو اس بچے کی پیدائش کی علامت ہے۔ اور اس کی علامت یہ بھی ہے کہ اس وقت اس بچے کو درد ہو رہا ہے، یہ تکلیف اسے 3 دن رہے گی اور اس کے بعد یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ ناظرین محترم، یہ پرنور اور دلوں کو چھو لینے والی داستان ابھی جاری ہے۔ اس کا اگلا حصہ آئندہ ویڈیو میں پیش کیا جائے گا انشاءاللہ۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہماری ویڈیوز کو لائک، شیئر اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ اگلی ویڈیو کے لیے اجازت دیں، فی امان اللہ۔